फजर की नमाज के बाद हर रोज 3 मरतबा ये सूरत पढ़ लिया करो। क़यामत तक तुम्हारे घर से मालो दौलत खत्म नहीं होगा। तुम्हारी आने वाली नस्लों में भी मालो दौलत की कमी ना होगी और तुम खुद भी और तुम्हारी जवान औलादें भी जिंदगी के हर मैदान में, जिंदगी के हर शोबे में कामयाबो कामरान होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, इस्लाम में ईफ़ाए अहद को बहुत बड़ी फजीलत हासिल है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमाने अली शान है कि जब अहद करो तो पूरा करो। आज अगर हम अपनी जिंदगियों में देखें तो हर दिन न जाने कितनी मरतबा हम अपना अहद तोड़ते हैं। दोस्तों, किसी को ये कहना ही जरूरी नहीं कि मैं तुमसे इस काम का अहद करता हूँ या वादा करता हूँ, बल्कि रोजमर्रा की जिंदगी में जब हम किसी से यूं कह देते हैं कि अच्छा ठीक है मैं देख लेता हूँ या मैं ये काम कर लेता हूँ, या किसी को जब हम ये कहते हैं कि तुम फलां वक्त मेरे घर आ जाना तो मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा, तो ये भी वादा करना ही होता है। लेकिन जब हम किसी को किसी काम के लिए वक्त दे रहे होते हैं तो उस वक्त हमारे जहन में ये बात होती है कि अच्छा अगर मेरा दिल किया तो मैं ये काम कर दूंगा, या फिर ये सोचते हैं कि अच्छा अगर वक्त मिला तो कर लूंगा, वगैरह वगैरह। आज हमारी जिंदगियों में बेबरकतियां हैं, हमारे रिस्क में बेबरकती है, सेहत में बेबरकती है, हमारे वक्त में बेबरकती है। इसकी एक वजह यह भी है कि हम अपना अहद पूरा नहीं करते। आज हम जिन मुसीबतों में गिरफ्तार हैं उनकी एक वजह वादा खिलाफी भी है, क्योंकि वादा खिलाफी अल्लाह की नाराजगी का सबब है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में इफ़ाए अहद का एक बेमिसाल वाकया जानते हैं। दो नौजवान सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की महफिल में दाखिल होते ही महफिल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी जानिब उंगली करके कहते हैं, या उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु। ये है वो शख्स। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछते हैं। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। किस तरह कत्ल किया है? सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछते हैं, या उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, इनका बाप अपने ऊंट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया, तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और वो मौके पर ही मर गया। फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सजा। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, ना फैसला लिखने की जरूरत और फैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी बहसो मुबाहिसे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही उस शख्स से उसके कुनबे के बारे में कोई सवाल किया गया है, ना ही ये पूछा गया है कि ताल्लुक किस कदर शरीफ खानदान से है, ना ही ये पूछने की जरूरत महसूस की गई है कि ताल्लुक किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, मुआशरे में क्या रुतबा या मुकाम है। इन सब बातों से भला सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मतलब ही क्या है? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीज के मामले पर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का अपना बेटा ही क्यों ना कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये जमीनों आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बताऊं कि मैं कत्ल कर दिया जाऊंगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी जमानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमा पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं जो उसका नाम तक भी जानता हो, जबकि उसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कौन जमानत दे इसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या जमीन के टुकड़े या किसी ऊंट के सौदे की जमानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की जमानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है, और कोई ऐसा भी तो नहीं जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज के मामले पर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से एतराज करे या फिर उस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए, और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारिशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा पर एक खामोशी सी छा गई है।
इस सूरत हाल से खुद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु भी मुतासिर हैं, क्योंकि उस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डालकर रख दिया है। क्या उस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और उसके बच्चे भूखों मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर उसको बगैर जमानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगा जाएगा। खुद सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु सर झुकाए अफसुर्दा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर आप अपना सर उठाकर इल्तिजा भरी नजरों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ कर दो इस शख्स को। नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसको छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। नौजवान अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक बार फिर मजमा की तरफ देखकर बुलंद आवाज से पूछते हैं, ए लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी जमानत दे? अबू जर गफ्फारी रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने जोहदो सिदक से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं जमानत देता हूँ इस शख्स की। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अबू जर, इसने कत्ल किया है, चाहे कत्ल ही क्यों ना हो। अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपना अटल फैसला सुनाते हैं। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बोले, जानते हो इसे? अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु बोले, नहीं जानता इसे। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तो फिर किस तरह जमानत दे रहे हो? अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैंने इसके चेहरे पर मोमिनों की सिफात देखी हैं और मुझे ऐसा लगता है ये झूठ नहीं बोल रहा। इंशाअल्लाह ये लौट कर वापिस आ जाएगा। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु देख लो, अगर ये 3 दिन में लौट कर ना आया तो मुझे तेरी जुदाई का सदमा देखना पड़ेगा। ए अमीरुल मोमिनीन, फिर अल्लाह मालिक है। अबू जर अपने फैसले पर डटे हुए जवाब देते हैं। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से 3 दिन की मोहलत पाकर वो शख्स रुखसत हो जाता है। कुछ जरूरी तैयारियों के लिए, बीवी बच्चों को अलविदा कहने, अपने बाद उनके लिए कोई राह देखने और उसके कसास की अदायगी के लिए कत्ल किए जाने की गर्ज से लौट कर वापिस आने के लिए, और फिर 3 रातों के बाद उमर भला कैसे इस अमर को भुला पाते? उन्होंने तो एक एक लम्हा गिनकर काटा था। असर के वक्त शहर में अस्सलाते जामिया की मनादी फिर जाती है। नौजवान अपने बाप का कसास लेने के लिए बेचैन और लोगों का मजमा अल्लाह की शरीयत की तनफीज देखने के लिए जमा हो चुका है। अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु भी तशरीफ लाते हैं और आकर उमर के सामने बैठ जाते हैं। किधर है वो आदमी? सैयदना उमर सवाल करते हैं। मुझे कोई पता नहीं या अमीरुल मोमिनीन। अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु मुख्तसर जवाब देते हैं। अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु आसमान की तरफ देखते हैं, जिधर सूरज डूबने की जल्दी में मामूल से ज्यादा तेजी के साथ जाता दिखाई दे रहा है। महफिल में हू का आलम है। अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि आज क्या होने जा रहा है। ये सच है कि अबू जर सैयदना उमर के दिल में बसते हैं। उमर से उनके जिस्म का टुकड़ा मांगे तो उमर देर ना करें, काट कर अबू जर के हवाले कर दें। लेकिन इधर मामला शरीयत का है, अल्लाह के अहकामात की बजा आवरी का है। कोई खेल तमाशा नहीं होने जा रहा, ना ही किसी की हैसियत या सलाहियत की पैमाइश हो रही है। हालातों वाकयात के मुताबिक नहीं और ना ही जमानो मकान को बीच में लाया जाना है। कातिल नहीं आता तो जामिन की गर्दन जाती नजर आ रही है। मगरिब से चंद लम्हात पहले वो शख्स आ जाता है। बेसाख्ता हजरत उमर के मुंह से अल्लाह अकबर की सदा निकलती है। साथ ही मजमा भी अल्लाह अकबर का भरपूर नारा लगाता है। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उस शख्स से मुखातिब होकर कहते हैं, ऐ शख्स, अगर तू लौट कर ना भी आता तो हमने तेरा क्या कर लेना था? ना ही तो कोई तेरा घर जानता था और ना ही कोई तेरा पता जानता था। अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह की कसम, बात आपकी नहीं है, बात उस जात की है जो सब जाहिर व पोशीदा के बारे में जानता है। देख लीजिए, मैं आ गया हूँ। अपने बच्चों को परिंदों के चूजों की तरह सहरा में तनहा छोड़कर, जिधर न दरख्त का साया है और ना ही पानी का नामो निशान, मैं कत्ल कर दिए जाने के लिए हाजिर हूँ। मुझे बस ये डर था कहीं कोई ये ना कह दे कि अब लोगों में से वादों का इफा ही उठ गया है। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जानिब रुख करके पूछा, अबू जर, तूने किस बिना पर इसकी जमानत दे दी थी? अबू जर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा,
اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان دو نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے روتے ہوئے جواب دیا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں، ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے نیچے گر رہے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے نوجوانوں، تمہاری عفو درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین اللہ تجھے تیرے عدل و رحم دلی پر جزائے خیر دے۔ محدثین میں سے ایک یوں کہتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسلام اور ایمان کی سعادتیں تو عمر کے کفن کے ساتھ ہی دفن ہو گئی تھیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اگر ہم ایفائے عہد کو اپنی زندگیوں کا معمول بنا لیں تو یقیناً ہماری زندگی سے بھی بڑی بڑی مصیبتیں اور آفتیں ٹل سکتی ہیں۔ جس طرح سے ایک قتل کے مجرم کی گردن اڑانے کی سزا صرف اس کے ایفائے عہد کے سبب معاف ہو گئی۔ محترم ناظرین، نماز فجر کے بعد جو 3 بار یہ سورت پڑھتا ہے اس کے گھر میں کبھی رزق کی کمی نہیں ہوتی۔ اللہ فرماتا ہے کہ مانگ تجھے اور دیا جائے گا۔ اس سورت کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو وہاں سے رزق عطا کرے گا کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ یہ سورت پڑھنے والا انشاءاللہ اللہ کے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق کے تمام اسباب کو حل کر دے گا۔ دوستو، سب سے پہلے آپ نے فجر کی نماز ادا کر لینی ہے، اور فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی کی فضیلت اور اس کی برکت سے وظائف کی قبولیت کا انحصار زیادہ ہے، لہٰذا درود ابراہیمی پڑھیے۔ اور درود ابراہیمی ایسا درود ہے جو ہر مسلمان کو نماز کے اندر پڑھے جانے کے سبب یاد ہی ہوتا ہے، لہٰذا میری آپ سے یہی درخواست ہے کہ جب بھی آپ اپنے لیے دعا کریں یا کسی وظیفے کا اہتمام کریں تو درود ابراہیمی ہی پڑھا کریں۔ ناظرین محترم، آج کے اس عمل کے لیے آپ نے فجر کی نماز کے بعد سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے استغفار کی ایک تسبیح کر لینی ہے۔ اس طرح سے پڑھیں گے، استغفر اللہ، یہ 1 مرتبہ ہو گیا، تو اسی طرح آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ کی ایک تسبیح کر لینی ہے۔ نہایت توجہ اور دھیان سے یہ وظیفہ اور اس کا پورا عمل سماعت فرما لیجئے کہ یہ عمل رزق میں خیر و برکت اور کشادگی رزق کے لیے نہایت ہی مجرب اور بابرکت عمل ہے۔ جس نے بھی یہ عمل کیا اللہ نے اس کی مراد پوری فرما دی۔ یہ عمل ہم کوئی اپنے پاس سے نہیں بتا رہے، بلکہ احادیث مبارکہ میں اس عمل میں پڑھے جانے والے اذکار کی بیش بہا فضیلت اور اہمیت بیان فرمائی گئی ہے۔ استغفار کی فضیلت بار بار حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی ہے۔ 100 بار استغفر اللہ پڑھ لینے کے بعد آپ نے 100 بار ہی یہ تسبیح بھی پڑھ لینی ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے جس صحابی کو یہ تسبیح حکم فرمائی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا کہ یہ تسبیح تمام مخلوقات کے رزق کی تسبیح ہے، اور اگر کوئی شخص فجر کی نماز میں یہ تسبیح پڑھتا ہے تو اسے اتنا رزق عطا کیا جائے گا کہ اس کے پاس لوگ ذلیل ہو کر آئیں گے۔ سبحان اللہ۔ اس تسبیح کی شان بہت بلند ہے، لہٰذا 100 مرتبہ یہ تسبیح یعنی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لینے کے بعد آپ نے قرآن پاک کی سب سے مختصر سورت صرف 3 مرتبہ پڑھ لینی ہے، یعنی سورہ کوثر کی آپ نے 3 بار اس طرح سے تلاوت کرنی ہے کہ ہر بار سورہ کوثر کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس سورت کی شان اتنی بلند و برتر ہے کہ اس کو بیان کرنا ناممکن ہے۔ رزق اور مال و دولت میں خیر و برکت اور بے پناہ اضافے کے لیے یہ سورہ مبارکہ اکثیر کا درجہ رکھتی ہے، یعنی بہت بلند درجہ رکھتی ہے۔ لہذا ناظرین کرام، بتائے گئے طریقے سے وظیفہ مکمل کر لینے کے
بعد آخر میں ایک بار پھر سے درود ابراہیمی پڑھنا نہ بھولیے گا۔ پھر اللہ کے حضور سچے دل سے اور خلوص نیت کے ساتھ اپنی حاجت پیش کریں۔ اللہ سے اپنی جھولی کے برابر نہ مانگیں، بلکہ اللہ کی رحمت کی حساب سے اللہ کے سامنے دستے سوال دراز کریں۔ ہمارا ان تمام وظائف کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین تک ہماری آواز پہنچ جائے، ہماری دعا اللہ کے حضور حاضری کا شرف حاصل کر لے۔ اس کی مثال یوں ہے کہ فرض کریں کہ آپ کو آج کے دور میں وزیر اعظم کے ساتھ کوئی ایسا کام ہے جس کو وہ چٹکی بجانے میں حل کروا سکتا ہے، تو آپ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ وزیر اعظم تک پہنچنا ہی ہوگا، کیونکہ آپ کا مسئلہ حل کروانا اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ بس ایک بار آپ اس کے دربار تک رسائی حاصل کر لیں تو پھر یقیناً آپ کا وہ مسئلہ حل ہو کر ہی رہے گا۔ دوستو، یہاں بھی یہی معاملہ ہے۔ اپنے دلوں پر لگے اور جمے ہوئے گناہوں کے زنگ کی وجہ سے ہماری دعائیں اللہ کے حضور پیش نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں خود اس بات کا یقین نہیں ہوتا کہ ہماری دعا اللہ کے حضور شرف قبولیت حاصل کر پائے گی، ورنہ تو اللہ کا دربار کوئی ایسا دربار نہیں کہ جس کے آگے کوئی دربان کھڑے ہوں اور وہ ہمیں اللہ کے حضور جانے سے روک رہے ہوں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہماری شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ لہٰذا اس یقین اور پختہ ارادے کے ساتھ وظائف اور دعائیں کیا کریں کہ آپ کی دعا اللہ رب العالمین کے حضور ضرور مقبول ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ عظیم المرتبت میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری آج کی اس اسلامی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔